औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ राना आमिर अली। ये आपका अपना चैनल भी है, इसको सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चंद दिन पहले मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब का एक बयान सामने आया था, जिस पर मैंने कल एक वीडियो बनाई थी और वो बयान एक तकरीब में मुफ्ती साहब ने किया, जिसमें मसीह बरादरी की तकरीब थी, जिसमें मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब वो बयान कर रहे थे। उस बयान में उसने क्या कहा, कल मेरी इस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाई थी, शॉर्ट वीडियो बनाई थी, लेकिन आज थोड़ी वीडियो लंबी होगी, लेकिन आज जो हकीकत है वो आपके सामने रखूंगा मैं कि मुफ्ती तरफ से हम जिस वज़ीर-ए-आज़म की क़ियादत में आगे बढ़ रहे हैं, याद रखो आपकी ये वजारत ये आपकी है। और मैं तो आम तौर पर यही कहता हूं कि मैं हमारी वजारत को लोग कहते हैं कि वजारत मजहबी उमूर, तो हमारे उलमा आते हैं, मदारिस वाले आते हैं और वो कहते हैं कि आप मजहबी उमूर का मनिस्टर है, तो आम लोग का ये तस्वुर है कि ये मदारिस के साथ मसाजिद के साथ इमदाद करेगा और मुसलमानों को इमदाद देगा। मैं किसी मुसलमान को कोई इमदाद नहीं दे सकता, लेकिन याद रखो आप क्रिसमस के मौके पर मौजूद है। मैंने अपने दफ्तर में जितने दस्तखत किए हैं माली इमदाद के हवाले से आजकल तमाम मसीही बरादरियों के अकलियतों के नुमाइंदों के लिए किए। हम जो कुछ दे सकते हैं आपको दे सकते हैं, आपके चर्च को दे सकते हैं, आपके मंदिर को दे सकते हैं, आपके गुरुद्वारे को दे सकते हैं। किसी मस्जिद के साथ मैं मदद नहीं कर सकता, हमारी वजारत आपके लिए कोशा। तो इंशाल्लाह हम आपकी सरपरस्ती मोहब्बत से। अब्दुल शकूर साहब की कल मैंने वीडियो बनाई थी, जिसपे ये चीज़ मैंने कही थी कि मुफ्ती साहब अपनी वजाहत दे। अगर आप वो स्पीच और वो खिताब जो मुफ्ती साहब ने वहाँ पे किया वो ऐन आइन के मुताबिक था, ऐन कानून के मुताबिक था, तो हमारे जो पढ़े लिखे जाहिर लोग इस माशरे में पाए जाते हैं उनका अपना रिसर्च से, आइन से, कानून से कोई ताल्लुक नहीं होता। बस वो लकीर के फ़कीर होते हैं। तो इसी तरह वो लकीर के फ़कीर बने और मुफ्ती शकूर साहब के उस बयान को गर्द रंग दिया गया और वो आइन के मुताबिक वो बयान दुरुस्त था। आइन जो कहता है वो यही कहता है कि जो ये वफाकी जो वज़ीर होता है मजहबी अमूर, ये स्पेशल अकरतियों जो गैर मुस्लिम होते हैं उन लोगों के लिए ये वजारत होती है। और यहाँ जो इनका फ़ंड दिया जाता है वो मजहबी अमूर ही देगा, वो तुम और मैं नहीं देंगे ना। तो वो मुफ्ती साहब ने कहा कि ये वजारत आपकी है, ये फंड जो भी मैंने दिए हैं वो आपको दूंगा, ये मस्जिद मदरसे के लिए नहीं है और ना कोई आइन में ये चीज़ है कि आप मस्जिद को या मदरसे को फंड देंगे। ठीक है, तो इस वजह से मुफ्ती साहब ने कहा कि ये तो मस्जिद और मदरसे के लिए कोई फंड नहीं है, ये तो आपके लिए, ये वजारत आपके लिए है। वो वजारत है भी उनके लिए है। मुसलमान, तो ये मुसलमान कंट्री है, यहाँ पे मुसलमान हुक्मरान हैं, लेकिन ये इसलिए वजारत बनाई गई आइन में कि गैर मुस्लिम जो हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, उनको घरों को उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। लेकिन हमारे पढ़े लिखे जाहिर लोग और इन चीज़ों में दो तरह के लोग नंगे हुए, दो तरह के जो कहते थे अपना। अभी तो कल की जो मेरी बात है जिस पे चंद मेरे अपने ही दोस्तों ने कहा रनसक क्या हो गया आपको, वैसी वीडियो आपने क्यों बनाई है, तो वो वीडियो पे वजाहत तलब की थी और वजाहत रात मुफ्ती साहब ने दे दी है। तो अच्छी बात है, वजाहत देनी चाहिए थी कि यार ये, क्योंकि हमारे लोग समझते देर से हैं थोड़ा, तो इस वजह वजाहत दे दी रात अपने वीडियो बयान में। उसने वजाहत दे दी कि ये आइन है, आइन कहता है कि वो जो मजहबी अमूर है वही उनको फंड दे सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं एक वजाहत करना चाहता हूँ जो बाज़ पीटीआई के वो यूथियन हैं जो हक चीज़ों को गलत अंदाज से पेश करते हैं, सच चीज़ों को झूठे अंदाज से पेश करते हैं। मैंने एक तकरीर की वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट में अक़लियतों के हुकूक़ के हवाले से कि मेरी वजारत से मुताल्लिक जो अक़लियतों के हुकूक़ है, ये मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं उन तक उनकी अमानत पहुँचा दूँ, क्योंकि मेरी वजारत में जो फ़ंड है वो उनका फ़ंड है और मुस्लिम औकाफ का चूँकि मेरे साथ ताल्लुक़ नहीं है, 18वीं आईनी तरमीम के बाद मजहबी उमूर की वजारत में से उश्र व ज़कात काट दिया गया। इससे पहले
اور اس طرح جو اسلامی اوقاف ہے وہ صوبوں کو دے دیے، اور جو اقلیتوں کے اموال ہیں، جائیدادیں ہیں، ان کو ایک ایویکیو ٹرسٹ کے تحت جو آ رہے ہیں، ان کی اپنی جائیداد ہیں، ہندوؤں کی، سکھوں کی جو اپنی پراپرٹی ہے اور کروڑوں آمدنی ہے اس کی، اور انہوں نے ان جائیدادوں کو اپنی عبادت خانوں کے لیے اور اپنے مساکین کے لیے وقف کر دیے ہیں، تو کیا ان کے جائیدادوں پر مسلمانوں کو یہ حق حاصل ہے؟ ایک اسلامی یا ریاست میں، مسلمانوں کے ملک میں، کیا ان مسلمانوں کو یہ حق حاصل ہے کہ ہندو، سکھ یا مسیحی کے مال و دولت کو ہڑپ کر لے اور ان کو اپنا حق نہ دیا جائے؟ یہ تو حرام ہے ہمارے ہاں۔ یہ بدائع ثنائے نے واضح طور پر یہ بات لکھی ہے، الا لا تحل اموال المعاہدین الا بحقها۔ صاف بات ہے کہ ان کا مال جو آپ کے ملک میں رہتے ہیں اور ہمارے معاہد ہیں، اور آئین پاکستان تمام پاکستانیوں کے درمیان ایک معاہدہ ہے، ایک میثاق ہے، اور ان کے جو حقوق ہے ہمارے آئین نے وہ حقوق دیے ہیں، اسلام نے، ہمارے فقہ نے یہ حق دیا ہے، یہاں تک کہ یہ ابو داؤد شریف کی کتاب الاطعمہ میں تو یہ روایت ہے کہ الا لا تحل اموال المعاہدین الا بحقها، اور اسی طرح بدائع ثنائے میں بالکل واضح طور پر یہ بات لکھی ہے، فَإِن قَبِلُوا ذِمَّةً فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ لَهُمْ لِلْمَالِ الْمُسْلِمِينَ وَعَلَيْهِمْ مَا عَلَى الْمُسْلِمِينَ۔ تو یہ ان کی جو حقوق ہے یہ ہمارے اوپر وہ مدرسے مساجد کو نہیں دے سکتا، اور نہ کبھی مدرسے مساجد نے فنڈ لیا ہے، کیونکہ وہاں پہ سود کے پیسے ہوتے ہیں، وہاں پہ اپنا صدقے فنا دوسرے یہ سارے ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ مدرسے مسجد پہ نہیں لگ سکتے۔ تو یہ چیزیں تھی، لیکن یہاں پہ دو روگ ننگے ہو گئے۔ ایک وہ جو کہتے تھے مولوی ہی کھائیں گے، مولوی حکمران بنے تو مولوی ہی کھائیں گے، دوسرا بندہ کوئی نہیں کھائے گا، نہ کوئی مسلمان، نہ کوئی اپنا غیر مسلم، نہ کوئی فلاں، یہ فلاں، تو مولوی کھائیں گے۔ تو اسی پوائنٹ ویو کو کل جو مفتی شکور صاحب نے جو کیا کہ میری جو وزارت یہ آپ کی ہے، اور دوسرا آدمی وہ ننگا ہوا جو کہتا تھا کہ مولوی اگر حکمران ہوئے، اگر مولوی اقتدار میں آئے، اگر مولوی پارلیمنٹ میں پہنچے، اگر مولوی حکمران بنے، اگر مولوی وزیر بنے، اگر مولوی وزیر اعظم بنا، اگر مولوی صدر بنا، تو یہ تو دوسروں کو کچا کھا جائیں گے، دوسرے مسلمانوں کو، غیر مسلم کو یہ تو جینے ہی نہیں دیں گے۔ لیکن انہی آدمیوں کو مفتی شکور صاحب نے ننگا کیا کہ یہ دیکھو کہ میں ایک مولوی ہو کر، ایک مفتی ہو کر، ایک مولوی ہو کر، ایک مذہبی جماعت کا وزیر ہو کر، میں نے یہ بتا دیا قوم کو، پوری دنیا کو بتا دیا کہ مولوی انتہا پسند نہیں ہیں، مولوی پاکستان کے خیر خواہ ہیں، مولوی آپ کے خزانے نہیں لوٹیں گے، مولوی آپ کے خزانوں کو خالی نہیں کریں گے، مولوی آپ کے بچوں کے فیوچر کو تباہ نہیں کریں گے، مولوی پاکستان کی معیشت کو تباہ نہیں کریں گے، مولوی مسلمان کیا غیر مسلم کا حق کھانا بھی گناہ سمجھتے ہیں۔ یہ مفتی عبدالشکور صاحب نے بتایا، پوری دنیا کو بتایا کہ تم کہتے ہو نا کہ مولوی آ جائیں گے تو یہ ہو جائے گا، اس چیز کے پابند نہیں، کبھی نہیں۔ مولوی آئین کے مطابق چلتا ہے، مولوی آئین کے مطابق چلے گا، اور چلنے، کیونکہ ہمارا اسلامی درس یہ دیتا ہے کہ مولوی جو ہوتا ہے وہ آئین کے مطابق چلے گا۔ اسی وجہ سے مفتی عبدالشکور صاحب نے وہ جو بات کی، میں اس بیان کی حمایت کرتا ہوں۔ این بیان جو مفتی شکور صاحب نے دیا وہ درست دیا ہے، اور وضاحت جو تھی وہ مفتی شکور صاحب نے دے دی کہ وضاحت یہ ہے کیونکہ ہمارے جو پڑھے لکھے جاہل ان پڑھ لوگ ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی جب تک ان کو ذرا ہم تفصیلی کیوں نہ سمجھیں۔